बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, आज 18 सितंबर 2024 बुध का दिन है और अभी भी आईनी तरामीम का मामला लटका हुआ है। मामला किसी भी वक्त मंतकी अंजाम तक पहुंच सकता है। मुलाकातें जारी हैं, लेकिन इस सब के अंदर सूरत हाल अभी भी कशीदा है। उनके अंदर कुछ बड़े अहम तरीन फैसले हो रहे हैं और आईनी तरमीम के हवाले से एक नया फार्मूला लॉन्च हुआ है। उस फार्मूले में जस्टिस काजी फाइज ईसा कहीं नहीं है, लेकिन यह कहा जा रहा है कि मौलाना फजलुर रहमान उस फार्मूले पर राजी हैं। लेकिन सवाल यह है कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान भी उस फार्मूले पर राजी होंगे? यह एक ऐसा सवाल है जो कि पूरे का पूरा खेल बदल सकता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के लिए एक और मैदान सज नहीं होगा। मुनीर नियाजी का एक शेर है कि एक और दरिया का सामना था मुनीर मुझको, मैं एक दरिया के पार उतरा तो मैंने देखा। तो एक दरिया तो अबूर किया, लेकिन अब आगे एक और आग का दरिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कुछ बहुत बड़े चैलेंजेस हैं, उन्हें डिस्कस कर लेते हैं। साथ ही साथ जस्टिस बाबर सत्तार ने खुफिया एजेंसियों को एक इंतहाई अहम तरीन हुक्मनामा जो है वो जारी किया है। मैं सारी की सारी डिटेल्स आपके सामने रखता हूं, लेकिन अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दें, क्योंकि फायरवॉल एक्टिव हो चुकी है, फायरवॉल के हाथ में है। इस वीडियो को लाइक करें, एक के बजाय ज्यादा कॉमेंट्स करें। एक्सपर्ट्स का यह कहना है कि इस तरह से फायरवॉल का असर जायल हो सकता है। नाज़रीन इकराम, एक चीज पहले जरा आप ज़हन नशीन रखिएगा कि इस वक्त अवाम इमरान खान के अलावा कुछ और सुनने के लिए तैयार नहीं है। अवाम की जिद कैदी नंबर 804 है और इस वक्त पूरे मुल्क में आप जो मर्जी कानून नाफिज कर दें, लेकिन पूरे के पूरे मुल्क में 25 करोड़ अवाम के दिलों पर एक ही दफा नफा 804। और इस वक्त आप देख लें कि रोजाना की बुनियाद पर जो विजुअल्स आते हैं वो भी बड़े पावरफुल होते हैं, वो भी इस जानिब एक बहुत क्लियर कट इशारा होते हैं कि ये पूरी की पूरी सिचुएशन जो है ये इतनी भी आप कह सकते हैं कि सादा नहीं है। और इस सब के अंदर अवाम जो है वो कुछ और सुनने के लिए तैयार नजर नहीं आती है। किसी तरह का क्लिप हमें सऊदी अरब से मौसूल हुआ है, ये सिर्फ मैं आपके सामने इसलिए चलवाने जा रहा हूं अहम तरीन खबरें रखने से पहले, ताकि आप अंदाजा लगा लें कि इस वक्त पब्लिक जो है वो क्या सोच रही है, पब्लिक का सेंटिमेंट क्या है, कितने जज्बात अवाम के अंदर भरे पड़े हैं। आप एक शख्स की दुआ देखें जो बारगाह इलाही में वो कर रहा है, जरा हैव अ लुक। इस चीफ जस्टिस का बेड़ा गर्क कर दे मेरे मौला पाक, जिसने इमरान खान वास्ते बुरा सोचा है। अल्लाह का बेड़ा गर्क कर दे चीफ जस्टिस का मेरे मालिक। साडे मुल्क ते रहमत फरमा मेरे मालिक, साडे खान ते रहमत फरमा मेरे मालिक। अल्लाह खान ते रहमत फरमा, सेहत दे या अल्लाह इन्हां दुश्मनां दे मुंह काले करी मेरे खुदा। या अल्लाह इन्हां नूं कब्र दे विच अज़ाब दे कीड़े पाई मेरे खुदा। अल्लाह इस कबीना ने तबाह कर दी मेरे खुदा। या रब्बुल आलमीन, मेरी दुआ कबूल फरमाई। या मेरे मौले पाक, मैं एक गुनहगार हूँ, बदकार हूँ, तू करीम है, मालिक तू खालिक है। या अल्लाह इमरान खान ने हमारे लिए बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं, या अल्लाह उसकी हर कुर्बानी पे कायम फरमाना। या अल्लाह हमारे मुल्क पे हज़ारों रहमतें अता फरमाना। या मेरे मालिक, क्यों मालिक है मेरे अल्लाह, सानिया पैदा करना मेरे मौला पाक करीम। जी नाज़रीन इकराम, आपने ये वीडियो क्लिप देखा, ये बड़ा पावरफुल वीडियो क्लिप है। इसमें अवाम के जज्बात जो हैं वो आपको समझ आएंगे, क्योंकि जिस दर पे ये खड़े होकर दुआ ये शख्स कर रहा है, मैं आपको ये बता दूं कि उस वक्त और कुछ याद नहीं रहता। उस वक्त बड़े रॉ जज्बात जो है ना आपके, किसी भी बनावट, किसी भी तसन्नो से हट के वो उस वक्त आपके बाहर निकल रहे होते हैं। कोई बनावट नहीं होती, बस दिल से डायरेक्टली इसके सामने रखना चाह रहा हूं कि एक चीज़ ये ताकतवर बड़े बड़े एक्सपीरियंस करने से पहले, बड़े बड़े एडवेंचर करने से पहले, बड़े बड़े एक्सपेरिमेंट्स करने से पहले ये चीज़ याद रख लें कि अवाम जो है वो इमरान खान के अलावा, कैदी नंबर 804 के अलावा कुछ और सुनने के लिए इस वक्त तैयार नजर नहीं आ रही। अब जरा आगे आम तरीन खबरों के ऊपर आ जाते हैं। एक तो नाज़रीन इकराम, आज जस्टिस बाबर सत्तार जो है उन्होंने एक तहरीरी हुक्मनामा जारी किया है और जस्टिस बाबर सत्तार जो है उन्होंने बहुत बड़ा हुक्मनामा जो है वो जारी किया है और ये तहरीरी जारी हुआ है ये लापता फैजान के केस में। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि एक और बड़ी अच्छी खबर ये है कि पीटीआई के लापता साबिक चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर उमर सुल्तान जो है ये घर वापस पहुंच गए हैं। इमरान खान के बावफा साथी, इमरान खान की सिक्योरिटी बिल्कुल ऐसे इन्होंने रखी होती थी, इमरान खान तक कोई भी परिंदा जो है खान साहब तक पर मारता हुआ भी नहीं पहुंच सकता था। तो बेसिकली ये लापता
ہو گئے, اپنے گھر سے یہ جا رہے تھے. لیکن اس وقت میں آپ کو یہ بتا دوں کہ سماعت کے دوران عمر سلطان کے وکیل نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس عامر فاروق کو بتایا کہ عمر سلطان واپس آ, لیکن ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. اب اس سب کے اندر چیف جسٹس عامر فاروق نے پوچھا کہ شہری واپس آ گیا, آپ کیا چاہتے ہیں؟ اس پر وکیل درخواست گزار نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ آزادانہ تحقیقات ہو جائیں, اور ایف آئی آر درج ہو چکی ہے. عدالت نے آزادانہ تحقیقات کا حکم دیتے ہوئے یہ کیس کیا کیا جی, عدالت نے یہ کیس نمٹا دیا. لیکن وہیں دوسری جانب ایک لاپتہ تھا بچہ فیضان, اور اس فیضان کے کیس کے اندر اب باضابطہ طور پر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ انہوں نے تفصیلی فیصلہ جو جاری کیا ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. انہوں نے کہا کہ اسلام آباد کی تمام انٹیلیجنس اور انویسٹیگیشن ایجنسیوں کو فریق بنانے کی ہم ہدایت کر رہے ہیں. آئی بی, ایف آئی اے, آئی ایس آئی, ایم آئی کے ڈائریکٹر جنرلز کو کیس میں فریق بنایا جائے. ایئر اور نیول انٹیلیجنس کے ڈائریکٹر جنرل اور سی ٹی ڈی پنجاب کو بھی فریق بنایا جائے. اب یہ یاد رکھیے گا کہ عامر فاروق صاحب نے کیس نمٹا دیا, جسٹس بابر ستار اس طرح سے کیس نہیں نمٹا رہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ بس صورتحال جو ہے وہ اتنی بھی سادہ اور اتنے بھی ہم بچے نہیں ہیں, آپ کہیں کہ ٹھیک ہے جی جانے دیں, ایسے نہیں ہوگا. یہ تحریری حکم نامے میں لکھا گیا ہے کہ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا کہ مغوی واپس آ گیا تو درخواست غیر مؤثر ہو گئی. یہ درخواست صرف بازیابی نہیں بلکہ آئین کے آرٹیکل 199 کے تحت بھی دائر کی گئی. عدالت کے پاس حکومت سمیت کسی اتھارٹی یا شخص کو آئینی حقوق کے تحفظ کے لیے ڈائریکشنز دینے کا اختیار ہے. درخواست گزار نے بھی اغوا کاروں کی شناخت, تفتیش اور کارروائی کی استدعا کر رکھی ہے. آئی جی نے جبری گمشدگی کی تفتیش اور اغوا کاروں کی شناخت کے بجائے عدالت کو پرانے اقدامات دہرا کر صاحب جو ہیں وہ گیمیں ڈال رہے تھے عدالت کے ساتھ. اب اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ انہوں نے کہا کہ آئی جی نے کہا کہ تمام ایجنسیوں سے زبانی پوچھا لیکن سب نے اس سنگین جرم سے انکار کیا. بادی نظر میں پولیس کی تفتیش میں خامیاں ہیں کیونکہ پولیس نااہل ہے یا پھر خود شریک جرم ہے, اس کے علاوہ تو اس میں کوئی اور چیز نہیں ہو سکتی. وہیں دوسری جانب اس میں چیف کمشنر اسلام آباد کو بھی کہا گیا ہے کہ انہیں پارٹی بنایا جائے اور وہ اپنا بیان حلفی جمع کروائیں. بیان حلفی جبری گمشدگیاں کیوں ہو رہی ہیں, درخواست گزار فریقین کا ترمیم شدہ میمو جمع کرائیں اور نئے فریقین کو نوٹسز جاری کیے جائیں. انٹیلیجنس اور انویسٹیگیشن ایجنسیاں رپورٹ دیں کہ کیا ان کو معلومات ہیں کہ فیضان کو کس طرح سے لاپتہ کیا گیا. یعنی کہ ایک چیز آپ یاد رکھیے گا کہ جسٹس بابر ستار is not going to let this issue settle down without any concrete evidence, کہ اب یہ معاملہ منطقی انجام تک جسٹس بابر ستار صاحب جو ہے وہ اسے پہنچا کر ہی رہیں گے. اب یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے کمیشن سے اپڈیٹس اور جو نئی اس وقت ایک واردات کی تیاری ہو رہی ہے اور ایک نیا فارمولہ لانچ ہو رہا ہے, اس پر بھی بات کرتے ہیں. سب سے پہلے ناظرین اکرام, یوں لگ رہا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ ایک مرتبہ پھر ہمیں یہی لگ رہا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر گریزاں ہیں اور اس حوالے سے کچھ تشویشناک خبریں بھی سامنے آ رہی ہیں. وہیں دوسری جانب جے یو آئی انٹرا پارٹی کیس کی سماعت میں چیف الیکشن سکندر سلطان راجہ نے کچھ ریمارکس دیے ہیں اور انہوں نے جو اپنے ریمارکس دیے ہیں وہ بڑے امپورٹنٹ ہیں. آئی تھنک اٹ از اے کلیئر کٹ میسج ٹو دی آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان. آنے پر انتخابی نشان واپس اور پارٹی جو ہے وہ ڈی نوٹیفائی ہو سکتی ہے. اب یہ وہ بات ہے کہ کہنا تینوں تے سنانا نونو, بالکل اسی کے مصداق یہ ساری کی ساری چیزیں چل رہی ہیں. اب ایک طرف تو ناظرین اکرام یہ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ حکومت جے یو آئی اور مولانا فضل الرحمان کے کیسز تک کھولنے پر اس وقت تیار نظر آ رہی ہے اور یہ کیسز بھی کھولے جا سکتے ہیں اور انہیں پریشرائز کرنے کے لیے مولانا فضل الرحمان صاحب کو یہ ساری کی ساری جو گیم ہے یہ ڈالی جا. پر جو اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے وہ آپ نے ذرا سمجھنی ہے اور اوورآل سینیریو جو ہے اسے بھی ذرا آپ نے انالائز کرنا ہے کہ اس وقت کچھ اور وارداتوں کی تیاری ہو رہی ہے. اس وقت ایک طرف تو ریٹائرمنٹ کی عمر کے حوالے سے بلاول جو ہیں وہ بڑی باتیں کر رہے ہیں. بلاول بھٹو نے ایک اور بات کر دی کہ پیپلز پارٹی تو ریٹائرمنٹ کی عمر کم کرنے کی بات کرتی ہے. اچھا, ریٹائرمنٹ کی عمر کم کرنا بھی ایک بہت بڑی واردات ہوگی کیونکہ الٹیمیٹلی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے اب یہ خبر آ رہی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کر لیا, وہ مقتدرہ بھی نہیں چاہتی. اب اس سب میں مولانا صاحب کو کنونس یہ کیا جا رہا ہے کہ مولانا صاحب ٹاپ 3 نیمز والی تو پھر بات پہ آپ آئیں نا, چلیں ٹھیک ہے. اور جو فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہے, فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں بھی عمر کی حد 65 ہی ہم کر دیتے ہیں, 68 نہیں کرتے. یہ نہیں کہ قاضی صاحب کے لیے ہم ایف سی سی بنا رہے ہیں, لیکن ایف سی سی کے اندر جو ججز کی تعیناتی ہے وہ تو پھر ٹاپ 3 کے پینل میں سے ہوگی چیف جسٹس کی. اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جسٹس ایٹ اینی کاسٹ وہ پاکستان کی جو اعلیٰ ترین عدالت ہے اس کے چیف جسٹس نہیں بنیں گے. یہ مقتدرہ کا فیصلہ ہے. اب اس نئے فارمولے میں یہ ہے کہ جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کو ایف سی سی کا چیف جسٹس بنا دیا جائے, فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا, اور پیچھے جسٹس منصور علی شاہ کو سپریم کورٹ کا چیف جسٹس بنا دیا جائے. سپریم کورٹ کا چیف جسٹس بنانے کا جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو کوئی فائدہ جو ہے وہ ملک کو, یا جسٹس منصور علی شاہ صاحب obviously پھر ایک ماتحت عدالت کے چیف جسٹس ہوں گے, وہ رہے گی نہیں جو اصل نقطہ ہے. تو اس وقت بیسیکلی آئینی ترمیم کے حوالے سے
ये जो नया फार्मूला लॉन्च हुआ है, ये फार्मूला बहुत खतरनाक तो है, लेकिन इस फार्मूले के वाले से ये चीजें कही जा रही हैं कि इस पर मौलाना फजलुर रहमान को बहुत सी मुख्तलिफ चीजें जो हैं उनके हवाले से कन्विंस करने का प्रोसेस जो है वो शुरू कर दिया गया है, उन्हें पर प्रेशर डाला जा रहा है। मैंने कल रात को भी आपको बताया कि अब प्रेशर डाला जाएगा, मिन्नत तरला होगा, सिफारिशें होंगी, ये तीनों काम साइम कम और मुकाबला सख्त है। तो ये एक अहम तरीन डेवलपमेंट जो है ये आपके सामने रखना बहुत ज्यादा जरूरी थी। कमेंट सेक्शन में राय का इजहार जरूर करें, अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद। मिलकर बोलो, सहारा दे सरकार दिया क्या।